बस सब कोई और फसाद नहीं, हुकूमत का बड़ा फैसला। आलमी मेयार की इंसदाद फसादात फोर्स बनाने का ऐलान। फसादी और शरपसंद किसी रियायत के मुस्तहिक नहीं, कानून के मुताबिक सख्त सजा दी जाए। वजीर आजम ने साफ साफ बता दिया। इस्लामाबाद में फसादात की तहकीकात के लिए कायम टास्क फोर्स का पहला इजलास। शहबाज शरीफ ने कहा, सदर बेलारूस के दौरे पर बेअमनी शर्मिंदगी का बाइस बनी। शरपसंदों ने सरकारी अमलाक को नुकसान पहुंचाया। फसादियों की शनाख्त का अमल भी तेजी से जारी है। गिरफ्तार करके अदालत में पेश किया जाएगा। हुक्काम की ब्रीफिंग। तहरीके इंसाफ दहशत गर्दों का गिरोह, इसे खत्म होना चाहिए। अवाम ने इनका असल चेहरा देख लिया। इन्हें खुलकर खेलने की इजाजत मिल जाए तो मुल्क में आग लगा देंगे। 2014 से आज तक पीटीआई का कोई धरना पुरअमन नहीं। मरियम नवाज की गरज बरस, कहा ये प्यार मोहब्बत वाले सलूक के मुस्तहिक नहीं। सियासी गंद को पाकिस्तान से साफ करना है। एहतजाज के दौरान लाशों का झूठा प्रोपेगेंडा किया गया। पुलिस एहलकारों पर सीधी फायरिंग की गई। किसी की जान गई तो जिम्मेदार बानी पीटीआई हैं। एहतजाज के मास्टरमाइंड से जेल नहीं काटी जा रही, वहीं से कॉल देता है शहर बंद कर दो। आपने 4 साल हुकूमत कर ली, अब आराम से जेल काटो। मुजाहिरों में शहीद और जख्मी एहलकारों के लिए खुसूसी पैकेज का ऐलान। सोशल मीडिया पर कलदम तंजीमों की सरगर्मियां रोकने के लिए जामे इक़दामात का फैसला। नेक्टा और सूबों में रवाबित बेहतर बनाए जाएंगे। इंसदाद दहशतगर्दी फोर्स की सलाहियतें बेहतर बनाने के लिए ताउन करेंगे। शरपसंदों से निपटने के लिए पुलिस और एफसी को मजबूत किया जाएगा। वजीर दाखिला की जेर सदारत नेशनल एक्शन प्लान की कोऑर्डिनेशन कमेटी का इजलास। गैर कानूनी सिम्स की रोकथाम के लिए मुतल्लिका इदारों को मौसर मैकेनिज्म पेश करने की हिदायत। चीनी शहरियों की सिक्योरिटी और इस्लामाबाद में सीटीडी के क़याम पर पेशरफ्त का जायजा। फेक न्यूज देने वाले को 5 साल कैद या 10 लाख रुपए जुर्माना। जानबूझकर झूठी मालूमात, खौफ व हिरास फैलाना जुर्म तस्वुर। बदगुमानी पैदा करने वालों को भी सजा देने की तजवीज। डिजिटल राइट्स प्रोटेक्शन अथॉरिटी कायम की जाएगी। अथॉरिटी को रियासत और इदारों के खिलाफ नफरत अंगेज मवाद हटाने का इख्तियार। वीपीएन को ब्लॉक या इस्तेमाल महदूद किया जा सकेगा। मुलव्विस सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के खिलाफ कार्रवाई होगी। फैसले के खिलाफ ट्राइब्यूनल से रजू किया जा सकेगा। हुकूमत का पिका एक्ट में मज़ीद तरमीम का फैसला। इब्तदाई मुसव्विदा तैयार। पुरतशद्दुद मुजाहिरों से निपटने के लिए पंजाब सरकार भी तैयार। राइट टू पीसफुल प्रोटेस्ट एक्ट बनाने का फैसला। जलाओ, घेराव और तोड़ फोड़ के जिम्मेदार एहतजाज के लिए भेजने वाले होंगे। इदारों को बलवाइयों के खिलाफ कार्रवाई के मजीद इख्तियारात दिए जाएंगे। बलवा करने वालों से इमलाक के नुकसान का अजाला कराया जाएगा। नया एक्ट मंजूरी के लिए जल्द पेश किया जाएगा। कौम की हिमायत से अफवाज पाकिस्तान हर साजिश नाकाम बनाएगी। मुल्क की सालमियत, खुद मुख्तारी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हर वक्त तैयार। हर खतरे का भरपूर और मौसर जवाब दिया जाएगा। आर्मी चीफ का मुल्क दुश्मनों को 2 टोक पैगाम। सिपाही सालार का नारोबाल और सियालकोट का दौरा। फील्ड ट्रेनिंग मशकों का जायजा। तरबियती मयार और जवानों के बुलंद हौसले की तारीफ। ISPR के मुताबिक तमाम यूनिट्स ने मुनज़्ज़म और मरबूत ऑपरेशन के हवाले से फायर पावर का मुजाहरा किया। मशकों में मालूमाती ऑपरेशंस के जरिए प्रोपेगेंडे का मौसर तोड़ भी किया गया। पानी के वसाइल महफूज रखने के लिए अहम इक़दामात करना होंगे। पानी की कमी पूरा करने के लिए आलमी सतह पर प्लानिंग नागुज़ीर है। पाकिस्तान माहौलियाती तब्दीलियों से सबसे ज्यादा मुतासिर हुआ। 2022 में सैलाब ने तबाही मचाई। वज़ीर आज़म का रियाद में वन वाटर समिट से खिताब। सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान ने कहा, पानी का मसला सबसे बड़ा चैलेंज है। आलमी बिरादरी को मिलकर इसका हल निकालना होगा। खैबर पख्तूनख्वा के खराब हालात की वजह गलत पॉलिसियां। अफगान बॉर्डर पर वो इकदामात नहीं किए गए जो करना चाहिए थे। वज़ीर आला अली बिन गंडापुर की तनकीद, कहा हमारा सूबा दहशत गर्दी से मुतासिर है। मुल्क को बचाने अमन के लिए सिक्योरिटी फोर्सेस और अवाम की कुर्बानियों को खिराज तहसीन पेश।
گولیاں چلانے کا بیانیہ جھوٹ کا پلندہ، پی ٹی آئی والے ثبوت دے۔ یہ لوگ سیاسی ناکامی چھپانے کے لیے لاشوں کے پیچھے چھپ رہے ہیں۔ سوشل میڈیا پر بے بنیاد پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ کی گرج برس، کہا تحریک انصاف میں بشرا بی بی اور دیگر لوگوں کا مسئلہ چل رہا ہے۔ پارٹی میں متعدد گروپ بن چکے جو آپس میں لڑ رہے ہیں۔ توشہ خانہ 2 کیس، بانی پی ٹی آئی اور اہلیہ پر فرد جرم عائد نہ ہو سکی۔ بشرا بی بی نے پشاور ہائی کورٹ کے سامنے سرنڈر کر دیا، پیر کو پیش ہو جائیں گی۔ وکیل سلمان صفدر کی استدعا سماعت 5 دسمبر تک ملتوی۔ بشرا بی بی نے لوگوں کو لیڈ کیا، باقی قیادت کو بھی کنٹینر پر ہونا چاہیے تھا۔ علیمہ خان کی تنقید، علی محمد خان نے کہا ڈی چوک یا سنگجانی جانا اندرونی معاملہ تھا، بانی کی رہائی ہی تمام مسائل کا حل ہے۔ کراچی میں ایک اور خوفناک آگ، امیجنر روڈ پر عمارت میں آتش زدگی، چوتھا اور 5واں فلور جل کر راکھ۔ 4 گھنٹے میں شعلوں پر قابو پایا گیا۔ امدادی کاموں میں پاک بحریہ کی ٹیمیں بھی شریک رہیں۔ اسپیئر پارٹس کی بڑی مارکیٹ میں آگ بجھانے کا کوئی انتظام نہیں تھا۔ واقعے میں کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ سٹاک مارکیٹ کے ریکارڈ پر ریکارڈ، پہلی بار 1,04,000 پوائنٹس کی حد عبور، 1,04,559 پوائنٹ کی تاریخی سطح پر بند۔ 18 برس بعد ایک دن میں 57.5 ارب کے شیئرز کا لین دین۔ جنوبی کوریا کے صدر نے ملک میں مارشل لاء نافذ کر دیا۔ اپوزیشن کا شمالی کوریا کی طرف جھکاؤ تھا۔ حزب اختلاف پر ریاست مخالف سرگرمیوں کا الزام، صدر نے مواخذے سے بچنے کے لیے مارشل لاء لگایا، اپوزیشن کا رد عمل۔ اسرائیل نے علاقائی امن اور استحکام کو خطرے میں ڈال دیا۔ غزہ، لبنان اور شام میں اسرائیلی جنگی جرائم قابل مذمت ہیں۔ اسحاق ڈار کا ایران کے شہر مشہد میں اقتصادی تعاون تنظیم کے وزارتی اجلاس سے خطاب، مشرق وسطیٰ کی بگڑتی صورتحال پر تشویش کا اظہار۔ غزہ میں انسانیت سوز مظالم جاری، اسرائیل کے شمالی علاقوں پر حملے، 24 گھنٹے میں 36 شہادتیں، تعداد 44,402 ہو گئی۔ طوباس میں القسام بریگیڈ کے صہیونی فوج پر حملے، کئی ٹینک اور گاڑیاں تباہ۔ اسرائیل نے لبنان میں جنگ بندی معاہدے کی دھجیاں اڑا دی، مختلف علاقوں پر درجنوں حملے، شہداء کی تعداد 13 ہو گئی۔ شاہینوں کی دھماکے دار پرفارمنس، دوسرے T20 میں زمبابوے چاروں شانے چٹ، گرین شرٹس نے میچ 10 وکٹ سے جیت کر سیریز اپنے نام کر لی۔ میزبان ٹیم صرف 57 رنز پر ڈھیر، سفیان مکیم کی 3 رنز دے کر 5 وکٹیں، پاکستان کے لیے T20 میں بہترین بولنگ کا ریکارڈ بنا دیا۔ اوپنرز نے 6 اوور میں ٹیم کو منزل تک پہنچایا۔ 3 میچز کی سیریز میں قومی ٹیم کو 2-0 کی فیصلہ کن برتری حاصل۔ پاکستان بلائنڈ کرکٹ کا سپر پاور بن گیا، پہلی بار T20 ورلڈ کپ جیتنے میں کامیاب۔ ملتان میں کھیلے گئے فائنل میں قومی ٹیم نے بنگلہ دیش کو 10 وکٹوں سے ہرا کر ٹائٹل جیت لیا۔ چیمپئنز کا گراؤنڈ میں سجدہ شکر، ٹرافی کے ساتھ جشن منایا۔ ماحولیاتی تبدیلیوں کا اثر، 64 سال میں نومبر گرم ترین مہینہ، بالائی علاقوں میں روئی کے گالوں کی برسات، پہاڑوں نے سفید لبادہ اوڑھ لیا۔ کالام اور مالم جبہ میں حسین نظارے، ناران کاغان اور جھیل سیف الملوک میں وقفے سے برفباری، سیاحوں کی بڑی تعداد پہنچنے لگی۔ پاکستانی گلوکارہ حدیقہ کیانی دنیا کی 100 بااثر خواتین میں شامل، برطانوی نشریاتی ادارے کی فہرست جاری۔ حدیقہ نے گلوکاری کے بعد فلاحی کاموں میں لوہا منوایا۔ 2022 کے تباہ کن سیلاب کے بعد وسیلہ راہ منصوبے کا آغاز کیا، متاثرہ علاقوں میں 370 گھر تعمیر کرائے، سہولتیں دی۔